Surat Ash-Shu'ara, ayat number 141 to 159. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कज़्ज़बत जुटलाया, समूद ने यानी कौम समूद हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम का नाम था। अल मुरसलीन रसूलों को, कौम समूद ने रसूलों को जुटलाया। इस जब काला कहा लहुम उनसे, अखूहुम उनके भाई, सालिहुन साले ने, अला क्या नहीं, तत्तकून तुम डरते। जब उनसे उनके भाई साले ने कहा क्या तुम डरते नहीं हो, यानी जो पैगंबर भी किसी कौम में आता था वो उसी कौम में से होता था, इसीलिए उन्हें उनका भाई कहा गया। हज़रत साले को अपनी कौम का भाई कहा। इन्नी यकीनन मैं या बेशक मैं, लकुम तुम्हारे लिए, रसूल हूँ, अमीन अमानतदार। बेशक मैं तुम्हारे लिए एक अमानतदार रसूल हूँ। फत्तकू पस डरो या परहेजगारी करो, अल्लाह ताला से, व अतीऊन और मेरी अतात करो या मेरी फर्माबरदारी करो या मेरी पैरवी करो। पस अल्लाह ताला से डरो और मेरी अतात करो। वमा और नहीं, अस्अलुकुम मैं मांगता तुमसे या मैं सवाल करता तुमसे। आज जो है उसका मतलब है मैं, और कुम जो एंड पे आया उसका मतलब है तुम, यानी मैं सवाल करता तुमसे। अलैहि इस पर, मिन अजरिन कोई अजर या कोई बदला, इन नहीं है अजरिया मेरा अजर या मेरा बदला, इल्ला मगर, अला ऊपर या ज़िम्मा, रब्बिल आलमीन जहानों के रब के, और मैं तुमसे इस पर कोई अजर नहीं मांगता, मेरा अजर तो जहानों के रब के ज़िम्मा है। क्या तुतरकूना तुम्हें छोड़ दिया जाएगा, फी माँ उसमें जो, हाहुना यहाँ है, आमिनीन मुतमईन, क्या तुम्हें इन सब चीज़ों में जो यहाँ हैं मुतमईन छोड़ दिया जाएगा। फ़ी जन्नातिन बागात में, व उयून और चश्मों में, बागों और चश्मों में, व ज़ुरूइन और खेतों में, व नाखलिन और खजूरों में, तलउहा जिनके खोशे, हज़ीम नरमो मुलायम हैं, और खेतों और खजूरों में जिनके खोशे नरमो मुलायम हैं। वतन ही तूना और तुम तराश कर बनाते हो, मिनल जिबाली पहाड़ों में से, बुयूतन घर, और तुम पहाड़ों को तराश कर घर बनाते हो। फारिहीन खूब महारत रखने वाले हो, इस हाल में कि खूब महारत रखने वाले हो। फत्तकू पस डरो या फिर डरो, अल्लाह ताला से, व अतीऊन और मेरी अतात करो। पस अल्लाह ताला से डरो और मेरी पैरवी करो या मेरी अतात करो। वला और ना, तुतीऊ तुम अतात करो, अमरा हुक्म की या अमर की, अल मुसरिफीन हद से बढ़ने वाले लोगों के, और तुम हद से बढ़ने वाले लोगों के हुक्म की अतात ना करो या पैरवी ना करो या उनके पीछे ना चलो। अल्लज़ीना वो लोग जो, युफ़सिदूना वो फसाद करते हैं, फिल आर्दी ज़मीन में, वला और नहीं, युस्लिहून वो इस्लाह करते, जो ज़मीन में फसाद करते हैं और इस्लाह नहीं करते। कालू उन्होंने कहा, इन्नमा यकीनन या बेशक, अंता आप या तू, मिनल मुसहरीन सहरज़दा लोगों में से है या जादू किए हुए लोगों में से है। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम ने जवाब दिया, उन्होंने कहा यकीनन तुम सहरज़दा लोगों में से हो, यानी तुम ऐसे लोगों में से हो जिन पर जादू किया हुआ हो। माँ नहीं, अंता हो आप,
اللہ مگر بشرن انسان، مثلنا ہمارے جیسے، فاتی پس لاؤ، تم تو ہمارے جیسے ہی انسان ہو، بیایتن، کوئی معجزہ، بیایتن کہتے ہیں کسی آیت کو یا نشانی کو یا معجزے کے لیے یہ لفظ استعمال ہوتا ہے۔ ان اگر کنتا ہو تم من الصادقین، سچوں میں سے، تم ہمارے جیسے ہی ایک انسان ہو، پس کوئی معجزہ لاؤ اگر تم سچوں میں سے ہو۔ قالا، فرمایا صالح علیہ السلام نے، ہذہ، یہ، ناقۃن، ایک اونٹنی ہے، لہا، اس کے لیے، شربن، پانی پینے کی باری ہے، وَلَکُمْ، اور تمہارے لیے، شربو، پانی پینے کی باری ہے، یومن، دن میں۔ صالح علیہ السلام نے کہا یہ ایک اونٹنی ہے، اس کے پانی پینے کی باری ہے، اور ایک مقررہ دن تمہارے لیے پانی پینے کی باری ہے۔ معلوم، مقرر۔ ولا، اور نہ، تمسوہا، تم چھونا اس کو یا تم اسے ہاتھ لگانا، بسوء، برائی کے ساتھ، فیاخذکم، پھر لے آئے گا تمہیں یا پکڑ لے گا تمہیں، عذاب، عذاب، یوم عظیم، بڑے دن کا۔ اور اس کو برائی کے ساتھ یا بری سوچ کے ساتھ مت چھونا، پھر تمہیں ایک بڑے دن کا عذاب پکڑ لے گا۔ فعقروہا، پھر انہوں نے اس کی ٹانگیں کاٹ دیں یا اس کی کوچیں کاٹ دیں، فاصبحوا، پھر وہ ہو گئے یا وہ رہ گئے یا بن گئے، نادمین، شرمندہ۔ پھر انہوں نے اس اونٹنی کی ٹانگیں کاٹ دیں، پھر وہ شرمندہ ہو کر رہ گئے۔ فَأَخَذَهُمْ، تو پکڑ لیا انہیں، العذاب، عذاب نے، انا، بے شک یا یقیناً، فی ذالک، اس میں، لآیہ، یقیناً ایک نشانی ہے، وما، اور نہیں، تو انہیں عذاب نے پکڑ لیا، یقیناً اس میں ضرور ایک نشانی ہے۔ کانا، تھے، اکثرہم، اکثر ان میں سے، مومنین، ایمان لانے والے، اور ان میں سے اکثر ایمان لانے والے نہیں تھے۔ وَإِنَّا، اور یقیناً یا بلا شبہ، ربک، آپ کا رب، لہوا، یقیناً وہ، العزیز، زبردست یا غالب، الرحیم، نہایت رحم والا ہے، اور یقیناً آپ کا رب سب پر غالب اور نہایت رحم والا ہے۔